नहमदहु नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन या रब्बल आलमीन। आज के जो हालात है उसे देखते हुए कल की बातें मैं आपसे बताऊं कि मैं निकला मगरिब का नमाज पढ़ने के लिए। पावर हाउस से बाहर जब मैं निकला तो बिलाल मस्जिद में देखता हूं कि वहां ताला लगा हुआ है। मैं सोचा कि अभी मुक्तदी नहीं आए होंगे और आगे बढ़ गया और पहुंचा मैं फसीही मस्जिद के पास। अंदर गया, वक्त हो चुका था, अजान नहीं हुआ था। मैं अंदर गया, काफी देर तक इंतजार किया तो जो मौलाना वहां नमाज पढ़ाने के लिए बस रखे हैं वो आए और उन्होंने खुद ही तकबीर किया और नमाज पढ़ाई। मतलब बिलाल मस्जिद में ताला बंद और फसीही मस्जिद तन्हा। गाजीपुर में अब लोग नमाज पढ़ने के लिए भी उनके पास समय नहीं है। कहने को तो वो हज करने के लिए जा सकते हैं लेकिन मगरिब में नमाज पढ़ने के लिए वक्त नहीं निकाल सकते। जहां तक मैं देखता हूं कि फसीही साहब जो हैं, जो दवाई वाले, उनके लड़के अभी तक शायद मुसलमान ही हैं और उनके दो लड़के मेरे ख्याल से गालिबन वो अब भी मुसलमान ही हैं। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा एक मुसलमान में और गैर मुस्लिम में सिर्फ इतना फर्क होगा कि गैर मुस्लिम नमाज नहीं पढ़ेगा और मुसलमान नमाज पढ़ेगा। तो ये अपने आप को अगर मुसलमान समझते हैं तो समझते रहें, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कहा है कि ना, गैर मुस्लिम उस कैटेगरी में आ जाएगा, यानी मुसलमान भी उस कैटेगरी में आ जाएगा अगर वो नमाज नहीं पढ़ेगा। मैंने नमाज पढ़ी और मगरिब में नमाज के लिए जब इमाम ने अजान दे दी और मुझे कहा उन्होंने कि आप तकबीर करें, तो मैंने कहा अल्लाहु अकबर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। तो उन्होंने कहा कि आप अल्लाहु अकबर 4 बार कहें। मैंने कहा कि तिरमिजी की ये रिवायत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से मदीना आए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का से मदीना आए तो मक्का में तो वो लोग छुप छुपा के नमाज पढ़ते थे और कोई भी वहां पर तकबीर नहीं होती थी नमाज का, ना ही अजान होता था। लेकिन मदीना आने के बाद उन लोगों ने ये तय किया कि अब हम नमाज एलानिया पढ़ेंगे और तकबीर करेंगे। तो नमाज का तो हो गया अजान, तो अल्लाह के रसूल ने कहा ए बिलाल आप अजान दीजिए। बिलाल ने दोहरी अजान दी और तकबीर के लिए फिर कहा कि ये कहरी तकबीर होगी, यानी अल्लाहु अकबर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह हय्या अलस सलाह हय्या अलल फलाह। मैंने इमाम साहब से कहा इमाम साहब मैं तिरमिजी की रिवायत आपको दिखाता हूं कि आप देखिए कि अजान दोहरी के लिए अल्लाह के रसूल ने कहा है और इमामत एकहरी के लिए। उन्होंने कहा कि जो चल रहा है उसे चलने दीजिए। ये वक्त आ चुका है कि आप अल्लाह के रसूल को छोड़ करके अपनी नमाज पढ़ना चाहते हैं, खुद का नमाज पढ़ना चाहते हैं। यही कारण है कि आज मस्जिदों में ताला बंद और मस्जिदें तन्हा हो चुकी है। वो इमाम जो मस्जिद में आकर के अजान दिया और नमाज पढ़ा, अगर उसे तनख्वाह पर नहीं रखी जाती, जैसे बिलाल मस्जिद में ताला बंद था वैसे ही फसीही मस्जिद में भी ताला बंद रहती। एक बाबरी मस्जिद के टूट जाने पर मुसलमान हाथ में काला पट्टी बांध करके 6 दिसंबर को एहतजाज करते हैं कि हमारी मस्जिद हमसे छीन ली गई। शर्म आनी चाहिए तुम्हें कि जो तुम्हारे पास है, जो तुम्हारे करीब है, उसमें ताला बंद है और उस पर तुम जा नहीं सकते हो 10 कदम नमाज पढ़ने के लिए, और यहां से 400 किलोमीटर जो बाबरी मस्जिद है उसके लिए रो रहे हो। ये दिल में जो मुनाफिकानापन है वो अल्लाह के यहाँ सब दिखाई दे रहा है। सब पता है कि तुम्हें कितनी मस्जिद से मोहब्बत है और तुम मस्जिद के लिए कितना लड़ सकते हो। ये वीडियो देखें।
یہ ویڈیو دیکھیں، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ میری اس امت کا سب سے بڑا فتنہ مال ہوگا، اور اللہ قرآن میں کہتا ہے کہ جس قوم کو میں برباد کرنا چاہتا ہوں بس ذرا سا اسے مال دے دیتا ہوں، وہ خود تباہ ہو جاتے ہیں۔ آج مسلمان اپنی تباہی کے سب سے بڑے کارن ہیں، اور اس کارن میں سب سے واحد کارن انہوں نے قرآن کو چھوڑ دیا، اور اس ممبر کو، جو ممبر سے لوگوں کو انسانیت اور قرآن کی درس دی جاتی تھی، آج وہاں کوئی نہیں ہے۔ پیسہ لے کر وہ نماز پڑھاتے ہیں، اگر پیسہ کم کر دیجیے گا وہ آپ کے ممبر تک نہیں آئیں گے۔ آپ خود اپنا نماز پڑھو، خود سمجھو اور خود جانو۔ حالات بہت خراب ہیں، یہ وقت آخرین چل رہا ہے۔ ایک وقت تھا کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے مکہ میں، اور جتنی برائیاں وہاں تھی آج سب برائیاں وہ آ چکی ہے یہاں پر۔ اللہ نے جب پورے دنیا کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو رحمت للعالمین بنا کر کے بھیجا، اور کہا کہ تم نبی ہو پورے دنیا کے لیے۔ پچھلی نبی جو آتے تھے ایک قوم، ایک خطے کے لیے آتے تھے، لیکن پورے دنیا کے لیے جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے نبی منتخب کیا تو سارے نبیوں کو 1000 سال کا وقت دیا جاتا تھا، لیکن وہ قوم اور خطے کے لیے آتے تھے۔ جب پورے دنیا کے لیے اللہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو منتخب کیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اے میرے خدا، جب قوم اور خطے کے لیے کوئی نبی تیرا آتا تھا تو اسے 1000 سال دیا جاتا تھا، تو میری امت کو کچھ اور مہلت دے دے۔ اللہ نے کہا آدھے دن کی اور مہلت دی، کیونکہ قرآن یہ کہتا ہے کہ اللہ کے ہاں ایک دن اور اس دنیا کا 1000 سال ہے۔ تو اللہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آدھے دن کی مہلت دے دی۔ اس آدھے دن میں بھی یعنی 500 سال میں بھی 442 سال گزر چکے ہیں۔ اب وہ پیک سمے ہے کہ جو کوئی بھی اس قرآن سے سٹے گا، اس قرآن کو اپنا امامت بنائے گا، اب اللہ تعالیٰ انہیں اپنی اس لشکر میں شامل کرے گا جسے امام المہدی کہتے ہیں، جس کے لیے یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہہ کے گئے ہیں کہ جو امام المہدی کے ساتھ شامل ہوں گے دوزخ کی آگ ان پر سے حرام کر دی جائے گی۔ لیکن تمہیں اپنے آپ کو تیار کرنا ہوگا، ایکٹیو کرنا ہوگا، اور وہ تیاری اللہ کے رسول آخری دن اپنے بتا کر کے گئے۔ حجۃ الوداع کی جو آخری اسپیچ تھی ان کی، وہ کہہ کر گئے کہ اے لوگو، کبھی تم گمراہ نہیں ہوگے اگر کتاب اللہ اور میری سنت کو پکڑ کے رکھو۔ تو انشاءاللہ جس بندے کے دل میں یہ خیال ہے کہ مجھے اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے، جواب دہی ہے، اس بندے سے میں پھر گزارش کرتا ہوں کہ لگا لو اپنے آپ کو قرآن سے، سٹا لو اپنے آپ کو قرآن سے، بنا لو امام قرآن کو، اور اپنا تزکیہ کر لو قرآن سے۔ حبل اللہ یعنی اللہ کی رسی یہ قرآن ہے، اس قرآن کو اپنے لیے امام بنا لو اور نقش قدم پر اس کے بتائے ہوئے چل دو۔ دنیا اور آخرت میں دونوں کامیابی تمہاری ہوگی۔ صدق اللہ العظیم، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔